अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 26 तारीख है, इतवार का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर रियासत हाय मुत्तहदा अमरीका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रही है, जहां से ट्रंप इंतजामिया, डोनाल्ड ट्रंप और उनके अमायदीन ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 वाली जाली सरकार पर बिजलियां गिरा दी हैं। 440 वोल्ट का इन्हें झटका लगा है और इसके आफ्टर इफेक्ट्स अब आना शुरू हो गए। इमरान खान साहब की जेल के अंदर जो सहूलियात हैं वो किस हद तक बहाल की गई हैं, कितनी बहाल की जा रही हैं, सहूलियात बहाल होने पर इमरान खान साहब का क्या रद्द अमल था, उसकी तफसीलात क्या है, वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा एमनेस्टी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान के अंदर जो हालात इस वक्त बन गए और ख़ासतौर के ऊपर पीका एक्ट के अंदर जो तरामीम लाई गई हैं उसके ऊपर रद्द अमल दिया है, वार्निंग दी है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इमरान खान साहब की ये चोजन जर्नी है कि उन्होंने मफाहिमत पर मज़ाहिमत को तरजीह दी है। जुनैद अकबर साहब का इस तरह से एक पोजीशन के ऊपर लगाया जाना, इसके ऊपर सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार क्या कहते हैं, उसकी डिटेल्स क्या है वो भी शेयर करूंगा। और फिर कुछ खिलाड़ी आपके ऐसे होते हैं, मैं इस फॉर्म 47 की जाली सरकार के खिलाड़ियों की बात कर रहा हूं, जो अपने ही गोल पोस्ट के अंदर गोल करते रहते हैं। दो ऐसी शख्सियात हैं, एक मर्द और एक खातून। वो कौन है, वो कब से गोल किए जा रहे हैं, उनको पता ही नहीं चल रहा कि वो नुकसान किसका कर रहे हैं। उसकी तफसीलात क्या है वो तफसीलात भी मैं शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इस तरह व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अच्छा, इससे पहले कि मैं टॉप स्टोरी शेयर करूं कि इमरान खान साहब, ट्रंप इंतजामिया ने जो कुछ किया है उसके आफ्टर शॉक्स क्या है, उसका फायदा डायरेक्टली इमरान खान साहब को क्या पहुंचा है, उसके ऊपर मैं बात करूं। सबसे पहले इमरान खान साहब ने जो अडियाला जेल के अंदर मीडिया टॉक की, उसके चंद पॉइंटर्स हैं वो शेयर करना चाहता हूं। इमरान खान साहब कहते हैं, यानी कैदी नंबर 804 यानी कप्तान, फरमाते हैं कि अर्दली हुकूमत जुडिशल कमीशन के क़याम से मुसलसल इसलिए भाग रही है क्योंकि ये जानते हैं कि 9 मई का वाक़या खुद इस्टेब्लिशमेंट ने करवाया था। इमरान खान साहब के जुमले। और आज वैसे आपको एक बात बताऊं कि आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर का आखिरी दिन है एज पर लॉ एंड द कॉन्स्टिट्यूशन। वैसे वो टिके रहे हैं तो अलग बात है, लेकिन आज उनका आखिरी दिन है। 26 नवंबर उनकी मुद्दत मुलाजमत का आखिरी दिन है। वो कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ने खुद आग लगाकर सीसीटीवी फुटेज गायब की। मेरा अदालत से अगवा ही इसलिए किया गया था क्योंकि उनके रद्द अमल का अंदाजा था और अवाम के जज्बात से खेलकर इन्होंने अपना मकसद पूरा करना था। एक पुरअमन एहतजाज को अपने बंदे शामिल करवा के फॉल्स फ्लैग में तब्दील कर दिया गया। इमरान खान साहब कहते हैं 9 मई की आड़ में हमारी लीडरशिप और कारकुनान समेत हजारों लोगों को अगवा किया गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया। ये इमरान खान साहब कहते हैं। अच्छा, जो ट्रंप इंतजामिया के एक्शंस की वजह से 440 वोल्ट का झटका इस सरकार को लगा है, उसके आफ्टर इफेक्ट गए और खान साहब ने किसी बात कर मुस्कुरा कर जवाब दिया। वो क्या इवेंट है वो इस गुफ्तगू के अंदर नहीं होगा, मैं आगे चल के बताने लगा हूं आपको। हमारे 16 अफराद शहीद और 4 अफराद को मासूर किया गया। सब जुल्म हमारे साथ करके हम पर ही मुकदमात बना दिए गए। 9 मई का सारा ड्रामा तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए रचाया गया ताकि लोग डर कर तहरीक इंसाफ को छोड़ जाएं। 9 मई के बयानिए का धड़न तख्ता तो 8 फरवरी के इंतखाबात में हो गया था, जब तमाम तर पाबंदियों के बावजूद तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप किया। इंतखाबात मुलतवी करने की वजह भी यही थी कि झूठा प्रोपेगेंडा करके अवाम को तहरीक इंसाफ से बदजन किया जाए, मगर ये इसमें नाकाम रहे। 26 नवंबर भी इसी मकसद के तहत किया गया ताकि निहत्ते पुरअमन मुजाहिरीन को गोलियां मारकर खौफ और हिरास पैदा किया जा सके। फिर वो कहते हैं कठपुतली हुकूमत ने जमहूरियत पर कारी ज़रबें लगाकर अवाम से इंसानी बुनियादी हुकूक मुकम्मल तौर पर छीन लिए हैं। पीका यानी पैका तरमीमी एक्ट इस सिलसिले की एक कड़ी है। पहले आज़ाद मीडिया का गला घोंटा गया, अरशद शरीफ का कत्ल किया गया, सहाफ़ियों को अगवा किया गया, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। आप सबके सामने हम सब इसकी एग्जाम्पल खड़े हैं। और सोशल मीडिया पर पाबंदियां आयद की गई। अब फॉर्म 47 असेंबली ने आज़ादी इज़हार राय पर कदगन के लिए काला कानून मंजूर कर लिया है। अच्छा, ये कानून इमरान खान साहब के दौर में भी पेश किया गया था, लेकिन इमरान खान साहब की हुकूमत के अंदर और काबीना के अंदर, खुद खान साहब के अंदर इस चीज़ का इदराक पाया जाता था कि ये गलत है, तो उसके फ़ौरन बाद इसको सेट असाइड कर दिया गया, यानी इसको उन्होंने नहीं करने दिया। उनको आइडिया हो गया था कि हम जमहूरी लोग हैं, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन इस हुकूमत ने तो बाकायदा साथ दे रखा है। उसके ऊपर सहाफ़ी भी जो है ना बस टक टू लगा के बैठे हैं, मुकम्मल तौर पर बात नहीं कर रहे हैं। तो ये इमरान खान साहब के चंद पॉइंटर्स हैं, मैं आपके साथ रखना चाह रहा था।
امریکہ کے اندر ہوا یہ ہے کہ پے در پہ بیانات آ رہے ہیں, پریس کانفرنسز آ رہی ہیں. ایک بڑی پریس کانفرنس میں رچرڈ گرینل جو عمران خان صاحب کے حوالے سے واضح موقف رکھتے ہیں اور اسپیشل انوائے ہیں مشن کے, تو انہوں نے ٹرمپ کے ساتھ بیٹھ کر ایک پریس کانفرنس کی, ٹرمپ نے ان کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کی, ٹرمپ نے ان کے اوپر کانفیڈنس کا اظہار کیا. آگ یہاں پاکستان کے اندر لگی, اور آگ اس طرح سے لگی کہ عمران خان صاحب کی جو جیل کے اندر بنیادی سابق وزیر اعظم کی حیثیت سے سہولیات ہیں ان کو بحال کر دیا گیا. ان سہولیات میں ان کا اخبار کا ملنا, ان کا ٹی وی, ان کا ایکسرسائز, ان کے روزمرہ واک کے معاملات, اور یہ سب کچھ بحال کر دیا گیا ہے. جب یہ چیز بحال ہو رہی تھی تو عمران خان صاحب نے کسی صاحب سے وہاں پر پوچھا, مبینہ طور کے اوپر جو اطلاعات ہمارے پاس آ رہی ہیں کہ کہیں ٹرمپ تو نہیں آ گیا, تو سامنے سے جواب آیا جی آ گیا. تو خان صاحب جو ہے نا اس کے اوپر مسکرا دیے. تو یہ جو 440 وولٹ کا جھٹکا سرکار کو لگا ہے, اس کے آفٹر ایفیکٹس آپ یہ بھی دیکھیں کہ بار بار منت ترلے کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ آپ مذاکرات کے لیے 28 تاریخ کو بیٹھ جائیں نا, 2 دن رہ گئے, ایک دفعہ بیٹھ تو جائیں نا, اس وقت ہم طے کریں گے. یعنی وہ نیچے لگتے ہوئے دکھائی نہیں بھی دینا چاہتے سرکار والے, اور یہ بھی دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی بات مان گئے ہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ کل کا جو دن ہے نا, کل کا دن, دیٹ از ویری امپورٹنٹ ان دا جوڈیشل ہسٹری آف پاکستان. یاد رکھیے گا کل کے دن جو ہے 26ویں آئینی ترمیم دبردوز ہو سکتی ہے کل اور پرسوں. اور سن کون رہا ہے؟ جسٹس مسرور علی شاہ. اور کل کے دن جو ہے وہ ایڈیشنل رجسٹرار کو سزا بھی ہو سکتی ہے. یہ بہت بڑا ایونٹ ہوگا کل کا دن, آپ نے بالکل اگنور نہیں کرنا ہے. اچھا, یہ عمران خان صاحب نے گفتگو کی تھی, اب میں کچھ مزید چیزیں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. حامد میر صاحب کہتے ہیں حکومت چاہتی ہے 26ویں آئینی ترمیم کسی طرح بچ جائے, لیکن معاملہ فل کورٹ میں چلا گیا ہے. اب جسٹس منصور علی شاہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا کردار ادا کر رہے ہیں. 2 دنوں کے اندر 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ میں نے آپ کو پرسوں بتائی تھی بات, پرسوں کے بلاگ میں بتائی تھی کہ ایک ایڈیشنل رجسٹرار اور ایک 26ویں آئینی ترمیم میں دونوں معاملات جسٹس منصور علی شاہ کے کورٹ سے ہوں گے. اور اسی طرح سے کہا تھا کہ چھوٹی عدالتوں سے خان صاحب کے اگینسٹ, بڑی عدالتوں سے خان صاحب کے حق میں فیصلے آئیں گے. اب 26ویں آئینی ترمیم رول بیک ہوتی ہے تو یاد رکھیے گا پیچھے کیا رہ جائے گا آپ کے پاس, وہی نارمل عدالت. جسٹس منصور علی شاہ واپس چیف جسٹس آف پاکستان. اب یہ سارے معاملات جو ہے جب جسٹس منصور علی شاہ صاحب بیٹھے ہوں گے تو کیا وہ سنیں گے نہیں کہ کس کے ساتھ زیادتی ہوئی, کس کے ساتھ ناانصافی ہوئی. تو ریورس گیئر کا جو ٹاپ ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ کل سے ہونا شروع ہو جائے گا. ہیونگ سیڈ دس آل کہ وہ فیصلے دیں گے, اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن فیصلے بہرحال ضرور آئیں گے. اچھا جی, سپریم کورٹ سے ایڈیشنل رجسٹرار توہین عدالت کیس کا فیصلہ بھی کل سنایا جائے گا. سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے فیصلہ جمعرات کو محفوظ کیا تھا. بینچز کے اختیارات کیس میں فل کورٹ کی تشکیل پر بھی عدالت سے دلائل مانگے گئے ہیں. حامد میر صاحب نے ایک اور بات بھی کہی ہے, وہ کہتے ہیں جنید اکبر کو صوبائی صدارت دے کر عمران خان نے پیغام دیا ہے کہ اب معاملات پارلیمنٹ میں نہیں سڑکوں پر طے ہوں گے. عمران خان نے جو پیغام علی امین اور دوسروں کو دینا تھا وہ بھی دے چکے ہیں. عمران خان جب چاہیں اب باہر آ سکتے ہیں. اس بات کی پیش گوئی عمران خان صاحب نے خود بھی آلریڈی کر دی ہے کہ اب زیادہ دن نہیں ہے, میں جیل کے اندر زیادہ دن آپ کو نظر نہیں آؤں گا. اچھا جی, ایمنیسٹی انٹرنیشنل نے ایک وارن کی ہے, بہت بڑی بات. وہ کیا وارن کی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پیکا ایکٹ 2025 میں کی جانے والی تبدیلیاں حکومت کو ڈیجیٹل منظرنامے پر مزید کنٹرول دے سکتی ہیں. دے کہہ سکتی ہیں, زبردستی کا کنٹرول ہے. یہ ایمنیسٹی انٹرنیشنل نے وارن کیا ہے کہ بنیادی انسانی حقوق کو برخاست نہ کیا جائے اور ان کا خیال رکھا جائے. اب کہاں کے انسانی حقوق اور کہاں کی بات ہے. اب دو ایسی شخصیات ہیں جو کھلاڑی اس مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی جعلی سرکار کی ہیں, لیکن گول بھی اپنے ہی گول پوسٹ کے اندر کیے جا رہے ہیں. ایک ہے محسن نقوی صاحب اور دوسری عظمہ بخاری صاحبہ. اب آپ عظمہ بخاری صاحبہ کا ایک سٹیٹمنٹ ہے, یا آؤٹ آف کانٹیکس لیا گیا ہے, جو بھی ہے واٹ ایور, جو میں نے پڑھ رہا ہوں, جو پڑھا ہوا میرے سامنے آ رہا ہے وہ یہی ہے. یہ سنیے گا, وہ فرماتی ہیں سرکاری ملازم کو ڈیوٹی کے دوران ویڈیوز بنانے اور ٹک ٹاک بنانے جیسی حرکتیں زیب نہیں دیتی. یہ عظمہ بخاری صاحبہ, یہ میں سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہا تھا. میں پھر ایک ڈسکلیمر دے دیتا ہوں کہ اگر یہ کٹنگ آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہے تو میں آلریڈی اس کے شروع میں ہی اس کی معذرت کر لیتا ہوں. لیکن سرکاری ملازم کو ڈیوٹی کے دوران ویڈیوز بنانے اور ٹک ٹاک بنانے جیسی حرکتیں زیب نہیں دیتی. اور سب سے زیادہ ٹک ٹاک کون بنا رہا ہے, سب سے زیادہ ٹک ٹاکس کون بنا رہا ہے, یہ آپ نے کامنٹس میں لکھا سب سے زیادہ. ٹھیک ہے, میں اتنا کہوں گا بھائی کیسے کر لیتے یار. پھر آگے کیا کہتی ہیں, وہ کہتی ہیں حکومت پنجاب کا تھیٹرز میں بے حیائی پھیلانے والی اداکاروں پر تاحیات پابندی لگانے کا فیصلہ. مریم نواز کے ہوتے ہوئے تھیٹرز میں بے حیائی فحاشی پھیلانے کی اجازت کون دے سکتا ہے؟ یہ آپ اس کانٹیکسٹ کو پڑھیے کہ مریم نواز کے ہوتے ہوئے بے حیائی پھیلانے کی اجازت کون دے سکتا ہے. ٹھیک ہے, آپ سمجھ رہے ہیں بات کو. تو یہ کہنا کیا چاہتی ہیں بھائی, مطلب تھوڑا سا نا, میں اب اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. اچھا جی, آگے چلتے ہیں.
दूसरी शख्सियत है मोहसिन नकवी साहब। कैसे, अब सुनिएगा। वो कहते हैं अमेरिका में चीन के खिलाफ किसी तकरीब में शिरकत नहीं की, मुखालफिन जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान को पाकिस्तान के खिलाफ उकसाया जा रहा है, सियासत करें लेकिन इस हद तक ना जाए कि पाकिस्तान का नुकसान हो जाए। अच्छा जी, आप भी वजारत दाखिला चलाएं, इस हद तक ना जाए कि अवाम पाकिस्तान का नुकसान हो। पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि आप नहीं गए तो दफ्तर खारजा ने स्टेटमेंट क्यों जारी किया कि उनका ज़ाती दौरा है, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। और चीन मुखालिफ जो एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके इवेंट में उन्होंने पार्टिसिपेट किया तो ज़ाती हैसियत में किया है। तो इसकी वजाहत दे दें, अगर आपने किया और इसको मानते भी हैं तो कैसे कर लिया, इसकी वजाहत भी दे दें। मैं इतना कहना चाहूँगा भाई, कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो। अच्छा, आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की मुद्दत मुलाजमत का आखिरी दिन है। देखना ये होगा कि वो जाते हैं या नहीं जाते हैं। ये कुछ बयानात थे, कुछ चीज़ें थी, याद रखिएगा। जो कल का दिन है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है और कल के दिन बहुत कुछ हो सकता है। तो कल शायद हो सकता है कि हम मैराथन करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।